हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए तरह तरह की खबरें वगैरह रिलेटिव लाता रहता हूं सियासी, तो आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला जारी करते हुए कुछ खबरें इंशाल्लाह आपकी नज़र करूंगा। पहली खबर जो है वो है इलेक्शन कमीशन के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में इंतखाबी शेड्यूल जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। आईसीपी ने पंजाब असम्बली के आम इंतखाबात की तैयारियां बहाल कर दी। पंजाब असम्बली के इंतखाबात 14 मई को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के हदायत के मुताबिक शेड्यूल जारी कर दिया, जिसके मुताबिक पंजाब में इंतखाबात के लिए पोलिंग 14 मई को होगी। कागजात नामजदगी से मुतल्लिक रिटर्निंग ऑफिसर के फैसले के खिलाफ अपील दायर करने की आखिरी तारीख 10 अप्रैल होगी। इलेक्शन ट्रिब्यूनल 17 अप्रैल तक अपीलों पर फैसला करेगा। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है मुतनाज़ा इलेक्शन मुल्क की तबाही का बाइस बनेगा। वजीर दाखिला रावलपिंडी वजीर दाखिला राणा सनाउल्लाह ने कहा कि मुतनाज़ा इलेक्शन मुल्क की तबाही का बाइस बनेगा। हम इसके सख्त खिलाफ है। राणा सनाउल्लाह ने रावलपिंडी में वकला कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि इलेक्शन मुतनाज़ा अंदाज में कराने की कोशिश की जा रही है। इलेक्शन से घबराते नहीं, लेकिन इन इलेक्शन में सियासी जमातों और जजेस भी इत्तेफाक नहीं। इसके साथ ही इन्होंने कहा कि ये मुतनाज़ा इलेक्शन मुल्क को अनारकी की तरफ ले जाएगा। इससे पहले 1971 और 77 के इलेक्शन भी मुतनाज़ा थे। एक ने मुल्क तोड़ा, दूसरे ने दहशत गर्दी। वजीर दाखिला ने कहा कि ये तीसरा इलेक्शन अगर मुतनाज़ा अंदाज से हो गया तो मुल्क की तबाही, अफरा तफरी व अनारकली रास्ता बनेगा। हम इस तबाही के सख्त खिलाफ हैं। इस मौक़िफ़ को सुप्रीम कोर्ट जजेस की अक्सरियत तस्लीम करती है। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास सुप्रीम कोर्ट फैसले के खिलाफ कानूनी ऑप्शन पर गौर। इस्लामाबाद वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत हुकूमती लीगल टीम का अहम मुशावरती इजलास हुआ, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ कानूनी ऑप्शन पर गौर किया गया। ज़राए के मुताबिक अहम इजलास में वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, अता तारड़, अकरम शेख व अटारनी जनरल भी शामिल थे। इजलास में इंतखाबात इल्तवा के सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट के गुज़श्ता रोज़ के फैसले के खिलाफ आइनी और कानूनी ऑप्शन पर गौर किया गया। अलावाज अदालत उज़्मा के फैसले पर अमल दरामद की सूरत में बाद की सूरत हाल पर भी गौर किया गया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में इलेक्शन कमीशन की जानिब से आइंदा की हिकमत अमली पर भी मुशावरत की गई। इसके साथ ही जी आपके साथ आगे खबरों का सिलसिला जारी रखते हैं। इसके बाद ही खबर है रूस से तेल की दरामद इसी महीने से शुरू होगी। वज़ीर पेट्रोलियम कराची वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दक मलिक ने कहा कि रूस के साथ मामलात बेहतर अंदाज में चल रहे हैं और रवां माह रूस से खाम तेल की दरामद का आगाज़ हो जाएगा। गैस के मुल्की ज़खायर तेज़ी से कम हो रहे हैं और इस बरस भी मौसम सरमा में गैस की किल्लत का सामना रहेगा। इसके साथ ही उन्होंने क्या कहा, उनका कहना था कि ये बात इन्होंने गुज़श्ता रोज़ कराची में PSO हाउस में पेट्रोलियम डीलर और कराची चैम्बर्स में ताजरों सनतकारों से खिताब और मीडिया से बातचीत करते हुए कही। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। सऊदीया से $2 अरब की फंडिंग का ग्रीन सिग्नल मिल गया। वज़ीर ख़ज़ाना इस्लामाबाद वज़ीर ख़ज़ाना के ज़राए का कहना है कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को $2 अरब की फंडिंग ग्रीन सिग्नल दे दिया। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड IMF के साथ स्टाफ सतह पर मुआहदे और करदा प्रोग्राम को ट्रैक पर लाने के लिए दोस्त ममालिक से $3 अरब की फाइनेंस के हसूल में अहम पेशरफ्त हुई है। इसके साथ ही जी आगे बढ़ते हैं। वज़ीर ख़ज़ाना के ज़राए का कहना है कि सऊदी अरब ने $2 अरब की फॉरेन फंडिंग का ग्रीन सिग्नल दे दिया है, जबकि वज़ीर ख़ज़ाना 10 अप्रैल को अमेरिका जाने से पहले UAE की आला क़यादत से भी रब्ता करेंगे। इसके साथ ही जी शामिल करते चले। ज़राए का कहना है कि IMF शरह सूद में महंगाई के हिसाब से मज़ीद इजाफ़ा के मुतालबे पर कायम और सालाना 90
9,000 ارب روپے کی سبسڈی پر تاحال مترز ہے۔ IMF پیٹرولیم لیوی کی مد میں 8,850 ارب روپے جمع کرانے کے مطالبے پر بھی قائم ہے۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے جی پاکستان جنوبی ایشیا کا مہنگا ترین ملک قرار۔ اسلام آباد ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کو جنوبی ایشیا کے 8 ممالک میں سب سے مہنگا ملک قرار دے دیا ہے۔ ایشیائی ترقی بینک کا کہنا ہے کہ پاکستان میں موجودہ مالی سال کے دوران مہنگائی کی اوسط شرح 27.5% رہے گی۔ ADB کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ جنوبی ایشیا میں سری لنکا 24.4% کے ساتھ مہنگا ترین اعتبار سے دوسرے، جبکہ افغانستان 13.8% کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے جی عمران خان کے پیچھے سے 3-4 ججز ہٹائیں تو دھڑم سے گر جائے گا۔ مریم راولپنڈی پاکستان مسلم لیگ کی سینئر نائب صدر مریم نواز کا کہنا ہے کہ عمران خان اور سہولت کاروں نے نئے چیف جسٹس کے آنے تک کاموں کو ٹائم لائن بنا رکھی ہے۔ مریم نواز نے راولپنڈی میں وکلا کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا، مجھ پر اور میری جماعت پر جھوٹے مقدمات قائم کیے گئے۔ پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں کبھی کسی وزیر اعظم نے آئین مدت پوری نہیں کی، کسی عدالت نے کبھی کسی ڈکٹیٹر کے سامنے کھڑے ہونے کی جرات نہیں کی، بلکہ ان کا ساتھ دیا۔ عمران خان کو دو گھنٹے میں ضمانت مل جاتی ہے۔ 3-4 ججز عمران خان کے ساتھ جبکہ دوسرے عوام کے ساتھ ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے سپریم کورٹ کا ارشد شریف قتل از خود نوٹس میں جوڈیشل کمیشن بنانے کا عندیہ۔ اسلام آباد سپریم کورٹ نے ارشد شریف قتل از خود نوٹس میں جوڈیشل کمیشن بنانے کا عندیہ دے دیا۔ ارشد شریف قتل کیس سے متعلق از خود نوٹس کیس کی گزشتہ سماعت کا تحریری حکم نامہ سپریم کورٹ نے جاری کر دیا، جس میں کہا گیا کہ اگر تحقیقات پر عدالت کو مطمئن نہ کیا گیا تو جوڈیشل کمپلیکس تشکیل دیا جائے گا۔ سپریم کورٹ نے حکم نامے میں کہا گیا کہ ارشد شریف کی فیملی کے وکیل شوکت عزیز صدیقی نے عدالتی کارروائی پر اعتراض اٹھایا۔ شوکت صدیقی کے مطابق سپریم کورٹ JIT کی تحقیقات کی نگرانی نہیں کر سکتی۔ سپریم کورٹ بنیادی حقوق سے متعلق معاملات کی نگرانی اور تحقیقات کروا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر جو ہے وہ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس میں الزامات کا عمران خان سے تعلق ہی نہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ۔ اسلام آباد عمران خان کی ضمانت منسوخ کی درخواست خارج ہونے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق تفصیلی فیصلے میں ہائی کورٹ نے کیس کے شواہد پر سوالات اٹھا دیے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ایک بھی ثبوت نظر نہیں آیا کہ عارف نقوی کی بھیجی رقم جرم کی رقم تھی۔ عدالت کا کہنا تھا کہ FIR میں لگائے گئے الزامات کا عمران خان یا طارق شفیق سے تعلق ہی نہیں۔ عمران خان نے تو کسی ایک بھی بینک دستاویز پر دستخط نہیں کیے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ FIR کے مطابق یا عارف نقوی نے کوئی غلط بیان حلفی دیا یا بینک حکام نے ٹرانزیکشن رپورٹ نہیں کی۔ بینک حکام سے متعلق اختیارات اسٹیٹ بینک کا ہے، جس کی جانب سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی اور آخری خبر، حکومت نے نیب ایکٹ کی 17 سیکشنز میں ترمیم پیش کر دی۔ اسلام آباد نیب ترمیم ایکٹ 2022 میں دوسرا ترمیمی بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا۔ حکومت نے نیب ایکٹ کی 17 سیکشنز میں ترمیم پیش کر دی اور موجودہ نیب ترمیم بل کا اطلاق 1999 سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی جی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔
میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اسے لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کریں تاکہ تمام آنے والی ویڈیو جو ہیں وہ آپ تک پہنچ سکے۔ آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں تاکہ میری ہر آنے والی خبر جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے سپورٹ کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نے کے بعد۔